वेलकम टू आप तक विद मेहर तारर। हमारे आज के मेहमान हैं डॉक्टर मुराद रास, मिनिस्टर ऑफ एजुकेशन पंजाब। थैंक यू फॉर स्पीकिंग टू मी। सो कोरोना वायरस इज़ बैक। सुना है कि दोबारा से केसेस हैं। आप लोग उन्हीं SOPs को करेंगे, मॉनिटर करेंगे? देखिए मैं उसमें इम्प्लीमेंट तो ऑलरेडी हो चुके हैं। हाँ, मैं कल रात भी नए इशू हुए हैं लाइक NCOC ने नए कि घर से कोई नहीं निकलेगा मास्क के बगैर और सारी मार्केट्स वगैरह 10 बजे बंद हो जाएंगी। जो स्कूल्स का हम देख रहे हैं, मैं आपको ये बताऊं कि इतने ज़्यादा केसेस नहीं अभी तक निकल रहे हैं। हम रैंडम सैम्पलिंग कर रहे हैं स्कूल्स के अंदर पूरे पंजाब में और 250 और 300 के दरमियान केसेस टीचर्स और स्टूडेंट्स के निकले अभी तक। सो इसलिए आई डोंट थिंक कि ये अभी वो टाइम है कि हम क्योंकि देखें इसमें आप ये नहीं कर सकते कि अगर गुजरांवाला में केसेस जिस तरह सबसे ज़्यादा निकल रहे हैं तो मैं रहीम यार खान बंद कर दूँ। इट डजंट मेक एनी सेंस कि अगर आप एक जगह पे केसेस ज़्यादा निकल रहे हैं तो आप उस जगह को कॉर्डन ऑफ कर सकते हैं या वहाँ पे लिमिट कर सकते हैं चीज़ों का, मगर आप ये नहीं कर सकते कि आप बाकी डिस्ट्रिक्ट्स बंद करनी शुरू कर दें। सो इट इज़ अ डे टू डे डिसीजन, वीक टू वीक डिसीजन। ये बहुत फ्लूइड सिचुएशन। इट्स अंडर कंट्रोल। ओ एब्सोल्युटली, और शुक्र अल्लाह ताला का जो इस गवर्नमेंट ने हमारी गवर्नमेंट ने किया है, जिस तरह प्राइम मिनिस्टर ने सब चीज़ों को हैंडल किया। आई थिंक इट हैज़ बीन अमेजिंग। वर्ल्ड हेल्थ WHO वालों, वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने अप्रिशिएट किया है। समथिंग फॉर PTI टू सेलिब्रेट इन 2020। इतने बैकलैश और जितनी आप लोगों को क्रिटिसिज्म मिलती है, आप सोच नहीं सकते कि हम लोगों ने कितनी चीज़ें की हैं। हम सिर्फ पिछली नून लीग की तरह उनकी शो ही नहीं मार रहे। मेरे ख्याल से हमें शो मारने का टाइम है कि हमने जितना काम 2.5 साल में किया ना, हमें अब शो मारनी चाहिए ताकि लोगों को पता नहीं लग रहा। क्योंकि जिस तरह मैं अभी साहिवाल भी गया कुछ दिन पहले, तो वहाँ पे मैंने कुछ चीज़ें बताई जो हमने की हुई थी और वो लोगों को नहीं पता था। सो इसलिए मेरे ख्याल से आई थिंक हमें थोड़ी सी इसका एडवर्टाइज करना चाहिए। इसी से एडवर्टाइजिंग से शुरू करते रहते हैं। गोइंग बैक 2 years ago और 2 years 3 months आई सपोज 27th August को you took the oath, 28th को you had your first meeting, पहली मीटिंग थी और उसमें उस 30th तक you had नहीं 29th तक you had 10 मीटिंग्स कर ली थी और वर्ड्स थे कि प्रॉब्लम्स, these are your exact words। और फिर 30th को ये you started to meet people। उनको आप ये जो डिवीज़न हेड्स हैं 36 डिस्ट्रिक्ट्स के हेड्स हो गए, प्राइवेट स्कूल्स के रिप्रेजेंटेटिव्स, उसके बाद MPAs को, अपनी PEF को, दानिश वालों को, एंड देन यू सेड नथिंग बट प्रॉब्लम्स एंड इश्यूज इन एवरी डिपार्टमेंट। एब्सोल्युटली। लेट्स गो बैक 2 years। एक टूटा हुआ सिस्टम पकड़ा गया। एक डिपार्टमेंट भी अपना काम नहीं कर रहा था। एक, मैं पिछले 5 साल अपोजिशन में था MPA और मैंने तब भी कहा था, मैं असेंबली में खड़े होकर कहता था अगर एक डिपार्टमेंट अपना काम कर रहा है तो मैं रेजिग्नेशन दे दूंगा। 5 साल ये लोग नहीं आ सके मेरे पास कहने के लिए कि जी ये डिपार्टमेंट काम कर रहा है, अपना रेजिग्नेशन। एजुकेशन का नहीं, कोई डिपार्टमेंट, किसी डिपार्टमेंट। मैंने खड़े होकर चैलेंज किया था असेंबली में अगेन एंड अगेन कि मुझे बता दें अगर एक डिपार्टमेंट अपना काम कर रहा है ना, मैं रिजाइन कर दूंगा। सो देख लें आपके कभी वो 5 साल में आए नहीं। सो रिजाइन करने की जरूरत नहीं पड़ी। नहीं, मगर मैं करने के लिए तैयार था, क्या करिए। मगर मैं आपको ये बताऊं कि एजुकेशन पे जान के पब्लिक एजुकेशन को तबाह किया गया ताकि प्राइवेट एजुकेशन ऊपर जाए। उनके साथ उनके क्या ताल्लुकात थे, क्या वजह थी, ये उनको पता होगा, बट पब्लिक एजुकेशन को इंटेंशनली तबाह किया गया ओवर द पास्ट years and years। तभी जब मैं आया हूँ, आई मीन दिस इज द सेकंड लार्जेस्ट डिपार्टमेंट। ये पाकिस्तान आर्मी के बाद ये सबसे बड़ा डिपार्टमेंट है पाकिस्तान का। 700,000 people are employed। सो ये पंजाब का नहीं, पाकिस्तान का सबसे लार्जेस्ट डिपार्टमेंट है पाकिस्तान आर्मी के बाद। सो इसलिए आप सोचें कि इसको आसान नहीं है, आई मीन द सेंस ठीक करना, और इसमें टाइम लगेगा। और जो भी चीज़ आप एजुकेशन में करेंगे इट टेक, उसके जो रिजल्ट्स हैं वो आपको काफ़ी देर बाद नजर आएंगे। वो बिल्कुल आपने शुरू में चैलेंज हर चीज़ का था ना कि इंफ्रास्ट्रक्चर सारा ख़राब, उसके बाद टीचर्स का इशू, टीचर और स्टूडेंट वो जो रेशो है उसका इशू, जो कि दैट्स समथिंग यू हैव वर्कड अ लॉट ऑन। उसके अलावा ये सारा, और उसके बाद सिलेबस और वो चीज़ें तो बाद में आती हैं, किताबें तो बाद में आती हैं। देखिए सबसे पहली चीज़ जो हमने की जब मैं मिनिस्टर बना तो मुझे पहले 3 महीने ये लगा कि मैं एजुकेशन मिनिस्टर नहीं हूँ, मैं ट्रांसफ़र मिनिस्टर। हर बंदा, क्योंकि हमारे पास 4 लाख टीचर हैं, हर बंदा आता है, मिनिस्टर आता है, आम आदमी हर बंदा आ रहा है मेरे पास, ट्रांसफ़र ये कर दें, ट्रांसफ़र कर दें। हमने एक ऐप बनाई जिस पे 1 रुपया नहीं लगा मेरा, और ई ट्रांसफ़र की ऐप ने आज टीचर्स 2 साल हो गए घर बैठ के
اپنی اپلیکیشن فون پہ بھرتے ہیں, ان کے آرڈرز فون پہ آ جاتے ہیں. آپ سوچ نہیں سکتی کہ جب میں رورل ایریاز میں جاتا ہوں, میرے پاس بوڑھے بوڑھے لوگ آتے ہیں, کہتے ہیں آپ نے ہماری بیٹیوں کی عزت بچا لی ہے, آپ نے ہماری فیملی کی عزت بچا لی ہے. کیونکہ ان کو جانا پڑتا تھا منسٹرز کے پاس, ایم پی ایس کے پاس, ایم این ایز کے پاس, کلرکوں کے پاس, سی اوز کے پاس. سو اس لیے 2.5 ارب کی یہ کرپشن تھی سال کی. جو عزت ہے وہ تو الگ ہے, 2.5 ارب کی کرپشن سائڈ بائی سائڈ دونوں چیزیں چل رہی تھیں. 50,000 سے رشوت شروع ہوتی تھی اور 1.5 لاکھ تک ایک ٹرانسفر کی یہ رشوت جاتی تھی. سو آپ سوچیں کہ یہ سارا سسٹم بند ہوا. وہ سارا نہیں, ٹرانسفر منسٹر سے مجھے یاد آیا, یو آر آلسو نون فار ٹرانسفرنگ پیپل ورکنگ فار یو منسٹری کے لیے. 7 سیکرٹریز چینج کیے ہیں آپ نے. مجھے 100 بھی کرنے پڑے میں 100 سیکرٹری چینج کر دوں گا, مجھے فکر نہیں ہے. کیونکہ دیکھیں اس وقت جو ہماری سیکرٹری ہیں زبردست ہیں, شی از ڈوئنگ ریئلی ویل. جب بھی کوئی کام نہیں کرے گا, کیونکہ میرے نیچے ڈپارٹمنٹس ہیں, اباؤٹ 11 ڈپارٹمنٹس ہیں, ان کے اندر جب بھی کوئی ایم ڈی ڈی جی کام نہیں کرے گا, I will replace them. مجھے جتنے مرضی بندے چینج کرنے پڑے. فوراً کیسے پتا چل جاتا ہے کہ بندہ کام نہیں کرتا؟ فوراً نہیں پتا لگتا, آپ کو مہینے میں پتا لگ جاتا. مہینے میں then you کئی دفعہ تو اسے بہت پہلے کوئی پتا شو لگتا. ڈاؤن ہوا کبھی کہ چلے جاتے ہیں خاموشی سے؟ نہیں چلے جاتے ہیں, شو ڈاؤن میرے ساتھ کرنا ذرا تھوڑا سا ہاں, مشکل ہے. بٹ somehow جو چیف یہ نہیں کہ میں منسٹر ہوں مگر میری پرسنالٹی کے ساتھ شو ڈاؤن کرنا ذرا تھوڑا مشکل. چیف منسٹر نے اتنے زیادہ چیف سیکرٹریز کو وہ کیا ہے, فائر کیا ہے اور سوری چینج کیا ہے کہ آئی تھنک آپ کا وہ جو ٹرانسفرز کا سارا فینومینن ہے وہ بیچ میں چھپ گیا ہے. نہیں, مجھے ہر دفعہ میڈیا پوچھتا ہے کہ آپ کے اتنے سیکرٹریز چینج ہوئے ہیں یا اتنے ایم ڈیز چینج ہوئے ہیں, ڈی جیز. میں کہتا ہوں جتنے بھی مجھے کرنے پڑیں گے آئی ڈونٹ کیئر. سو ایک مہینے میں پتہ چل جاتا ہے. کئی دفعہ مہینے سے بہت پہلے پتہ لگ جاتا ہے. ہاں اس لیے سو ایز آئی سیڈ کمنگ بیک ٹو, سو آپ کا سب سے زیادہ پرابلم جو ہے نا, میں آپ کو بتاؤں اس میں کیا ہے, کہ بیوروکریسی کے اندر سزا اور جزا کوئی نہیں ہے. ایک نالائق آدمی کو یہاں سے نکالیں گے نا, اس کو کہیں اور لگا دیں گے, اس کا فائدہ کوئی نہیں نا. اب اس کا مطلب وہ یہاں نالائکی کر رہا تھا تو کہیں اور جا کے بھی نالائکی کرے گا. سو دیٹ از دا ورسٹ تھنگ. آئی مین یہ جب تک چیزیں چینج نہیں ہوں گی نا, اور اس کو چینج کرنے کے لیے بڑی جدوجہد چاہیے, کہ جب تک سزا جزا بیوروکریسی میں نہیں ہوگی, امپروومنٹس جو ہیں بہت مشکل سے آئیں گی. You said this in the beginning کہ ہمارا سب سے پہلا ٹارگٹ یہ ہے کہ گورنمنٹ سکولز کا معیار اوپر کیا جائے تاکہ لوگ گورنمنٹ سکولز کی طرف اٹریکٹ ہوں, کہ فری ایجوکیشن لوگوں کے لیے ہے, ہمارے لیے نہیں ہے. اور اینڈ یو آلسو اسی کے ساتھ یو سیڈ کہ ہماری نمبر 1 پرائیورٹی یہی ہے کہ ہم نے اپنے بچوں کو کوالٹی ایجوکیشن دینی ہے. اینڈ یہاں پہ ول ٹیک اے شارٹ بریک. ویلکم بیک ٹو دا شو. سو ہمارے بچے اور ہمارے ٹیچرز, یہ ورڈز آپ بہت یوز کرتے ہو, بہت زیادہ ایمفیسس ہے کہ نو کوالٹی ٹیچرز, نو کوالٹی ایجوکیشن, یہ بھی آپ کے اپنے ورڈز ہیں. تو کیسے, ہاؤ ڈڈ یو ریئلائز کہ سب سے پہلے ٹیچرز کو ٹھیک کرنا ضروری ہے؟ دیکھیں, جب تک ٹیچر ٹھیک نہیں ہوگا تب تک کچھ بھی ٹھیک نہیں ہوگا. ٹیچر از دا بیک بون آف دس ہول سسٹم, اینڈ ٹیچر از دا بیک بون اس ملک کی. کیونکہ جو جنریشن تیار کرنی ہے وہ ٹیچر نے کرنی ہے, جو اگلی جنریشنز آپ کی آ رہی ہیں. جب تک ٹیچر ٹھیک نہیں ہوگا کچھ ٹھیک نہیں ہوگا. سو ٹیچرز کو اصل میں ہر چیز کے اندر لگایا ہوا ہے سوائے پڑھانے کے. پہلے ہم نے ان کی ٹرانسفرز کا پرابلم حل کیا, کیونکہ وہ سارا وقت ٹرانسفرز کے لیے بھاگ رہے تھے, رشوتیں دے رہے تھے, سفارشیں کروا رہے تھے, وہ ان میں بزی تھے. اس کے بعد ہم نے وہ ان کا پرابلم حل کیا. اب ان کے اور بہت سارے مسائل ہیں جو کہ میرا مطلب لیوز کے ہیں, وہ بھی ہم نے آن لائن کر دی ہیں. ہم آپ دیکھنا کہ ایٹ دی اینڈ ان شاء اللہ تعالیٰ ہماری ٹرم کے میں نے ٹیچر کو آزاد کر دینا اس کی ساری چیزوں سے, اور جس چیز کے لیے اس کو ہائر کیا گیا نا وہ کام بچوں کو پڑھانے کے لیے. سو دیٹ از دا موسٹ امپورٹنٹ تھنگ. اب بچوں کے لیے ہم نے کیا کیا, ٹریننگس کے دیکھیں ہم نیا سسٹم ایک لے کر آ رہے ہیں, چینج کریں. پرانی ٹریننگ سسٹم جو ہے نا بالکل بیکار سسٹم. شروع کر دیا ہم نے شروع کرنا تھا مارچ میں, کووڈ آ گیا, اس کی وجہ سے ابھی ہمیں 6 مہینے آگے کرنا پڑ رہا. بٹ کر رہے ہیں انشاءاللہ. نہیں, میں آپ کو جو چیز بھی بتاؤں گا وہ زمین پہ ہے, وہ کتابوں تک نہیں ہے نہ فائلوں تک ہے. ایوری تھنگ. ہم نے 16 انیشیٹیوز لیے ہیں پہلے 16 مہینے کے اندر, اور میں آپ کو یہ بتاؤں کہ ہر انیشیٹیو ہمارا زمین, ویسے 20 تک تھے, ہاں پتہ نہیں وہ تو بڑھتے جا رہے ہیں. سو میں آپ کو بتاؤں سارے زمین پہ ہیں, صرف ان کو اسکیل کرنا ہے. جب آپ کے پاس فنڈز آتے ہیں تو پھر آپ ان کو اسکیل کرتے ہیں. اب آپ کوالٹی آف ایجوکیشن صرف بچوں کی بات کر رہی تھی. سب سے پہلی چیز ہم نے کیا کی, ہم نے کہا کہ میں نے پرائم منسٹر کے ساتھ میٹنگ کی پہلے 30 ڈیز کے اندر. میں نے کہا جی جب تک میڈیم آف انسٹرکشن ہم اردو کا نہیں کریں گے نا پرائمری کے اندر 1 through 5, تب تک یہ چیز نہیں بدلے گی, کیونکہ بچوں کو سمجھ ہی نہیں آ رہی وہ پڑھ رہے کیا. اگر آپ ایک فورن لینگویج کے اندر بچے کو کانسیپٹ کلیئر کر رہے ہیں, اس کو کس طرح سمجھ آئے گی.
23 घंटे उसके साथ ना घर में कोई अंग्रेजी बोल रहा है, उर्दू 23 घंटे उसके ना माँ बाप बोल रहे हैं, ना बहन भाई बोल रहे हैं, ना दोस्त बोल रहे हैं, ना रिश्तेदार बोल रहे हैं। आप कहते हैं जी तुम्हें सारे कॉन्सेप्ट हमने इंग्लिश में समझाने हैं। आप उर्दू में जो उनकी लैंग्वेज है, नेशनल लैंग्वेज है, उसमें उनको समझाएं, कॉन्सेप्ट क्लियर करें, इंग्लिश साथ पढ़ाएं एज अ लैंग्वेज सब्जेक्ट, और छठी में जाके फिर सब कुछ इंग्लिश में कर दें। सो ये जब तक आप क्यों ये रट्टा लगाते ये हैं? कुछ रट्टा साल इसलिए पहले लगाते हैं क्योंकि change उनको हुआ समझ था। नहीं आ रही। ये कुछ साल पहले चेंज हुआ था, उससे पहले तो ये यही था। 2011 में शहबाज शरीफ को बैठे बैठे ख्वाब आया कि इन द सेंस के अब इंग्लिश Did it मीडियम कर work? दे। नो, इट हैज नॉट वर्कड। किस तरह वर्क कर सकता है जब आपका सारा बच्चा रट्टा लगा रहा है? आपने शुरू करवा दिया है? ये हमारा इस साल जी मार्च में शुरू हुआ है। शुरू हो गया है, क्योंकि आप लोगों ने कहा था ना वो जो वही यूनिफॉर्म करिकुलम वाला नहीं, ये यूनिफॉर्म करिकुलम बना नहीं, ये तो सिर्फ हाँ अब- आई नो, वो भी आपने 2020 में करना था। वो अब आगे हो गया कोविड की वजह से 6 But वो महीने कर देखे ना, रहे 6-7 हैं। महीने। So अब वो इंशाल्लाह कब ताला कर- हमारा प्लान है अब नेक्स्ट ईयर का उसका, वो कर रहे हैं। कोशिश उसकी है। तो वो कमिंग बैक टू टीचर्स ट्रेनिंग करवा रहे हैं, शुरू कर रहे हैं, क्या कर रहे हैं? वो कोई देखें, चीज मैं बताएं। प्राइवेट सेक्टर से, इस दफा टीचर ट्रेनिंग क्या होगी, लाहौर नहीं बुलाया जाएगा। टीए लेते हैं, चाय पीते हैं, चले जाते हैं, कोई चक्कर नहीं। इस दफा जाएंगे लोग क्लासों के अंदर, डिस्ट्रिक्ट्स के अंदर, वहीं रहेंगे। उनकी रेजिडेंस का हमने पहले, हमारे पास जगह है जहां तो ट्रेन ट्रेनर्स करेंगे। जाके रह सकते हैं। 2 साल के लिए कॉन्ट्रैक्ट उनके साथ साइन किया जाएगा। बेस्ट जो ट्रेनर्स हैं वो हम लेकर आएंगे। अब मैं एग्जांपल देता हूँ, इंग्लिश का टीचर है क्लास में, वो पहले देखेगा कि टीचर कैसे पढ़ा रहा है, फिर ये उठ के जो ट्रेनर है वो पढ़ाएगा। देखिए, एक सब्जेक्ट को समझना और खुद सीखना एक और चीज है, पढ़ाना एक और हाँ, I चीज है, agree. दूसरों को समझाना, तो डिफरेंट चीजें हैं बिल्कुल। सो ट्रेनर जब क्लास में बैठा होगा ना, तो आप देखना कितना फर्क इसके साथ पड़ेगा व्हेन थिंग्स स्टार्ट मूविंग इन दैट डायरेक्शन। सो इसलिए आई मीन ये वो स्टेप्स हैं जो आपको देखना है, इंशाल्लाह ताला आपको लेटर ऑन नजर आएंगे। अब 52,000 पब्लिक स्कूल्स और ज्यादा हैं? 60,000 है, 60,000 क्योंकि वो अच्छा, पैफ ज्यादा के है। भी हैं और पीमा के भी साथ ज़्यादा हैं। और उसके अलावा कितने बच्चे, जब आपने व्हेन यू बिकेम द मिनिस्टर, 50% था या 70% था? बिकॉज आई गॉट बोथ द नंबर्स। किस चीज़ का? आउट ऑफ स्कूल चिल्ड्रन का, जो फिफ्थ 5वीं जमात के बाद पढ़ाई छोड़ देते हैं। 5वीं जमात के बाद 70% बच्चे 70%, बच्चे स्कूल से निकल आते हैं। और 50% उसके लिए हमने क्या हल निकाला मैं आपको बताऊं, और जो हमारा ऑन ग्राउंड हल है, प्राइमरी स्कूल की बिल्डिंग वहीं पे है। अब बच्चे स्कूल इसलिए नहीं जा रहे 5वीं के बाद क्योंकि छठी अवेलेबल ही नहीं है, करीब कहीं नहीं है। मैंने कहा जी कि छठी, 7वीं, 8वीं उसी बिल्डिंग को इस्तेमाल करें 2 बजे के बाद। उस टीचर ने जाके ट्यूशन भी तो पढ़ाना है ना, वो पैसे बनाता है। हमने ही उनको 18,000 रुपये ऑफर किया ऑन रेडियम, और कहा कि छठी, 7वीं, 8वीं आप इसी प्राइमरी स्कूल को पढ़ाएं, यहीं पे बच्चे। आप सोचें 22,000 बच्चा वापस स्कूलों में आ गया, 22,000 एक साथ बच्चे वापस स्कूलों के अंदर आ गए। अब हम 800, और इनका नाम रखा हमने इंसाफ आफ्टरनून Afternoon स्कूल्स, school, हाँ। और ये हम इंसाफ आफ्टरनून स्कूल्स इंशाल्लाह ताला 800 और खोलने जा रहे हैं। और कमिंग बैक टू द, इट्स नॉट द सुपरफिशियल बिल्डिंग्स, क्योंकि अभी तक लोगों के दिमाग में कॉन्सेप्ट ये है कि, से मैं अपनी बहन के सामने जिक्र करूं तो कहती है कि टाटों पे बैठ के बच्चे स्कूल जाते हैं। उस दैट हैज चेंज ना। नहीं तो क्योंकि लाहौर में ये आपने एक दफ़ा एहसन इकबाल की किसी बात के जवाब में कहा था, उस वक्त वो सितंबर 8, 2018 की बात है, कि सिर्फ लाहौर में कुछ 72 बिल्डिंग्स ऐसी थी जो कि गिरने वाली थी। 72 वुड प्रॉबली बी अ लोअर नंबर देन। रहीम यार खान में 125 थी। उसके बाद इलेक्ट्रिसिटी के बगैर स्कूल से फैसलाबाद में 1463। उसके बाद कुछ 480 स्कूल से, ये नाउ आई फॉरगॉटन, आई थिंक फैसलाबाद में था, जिनमें फर्नीचर ही नहीं था। ये मेरे ख्याल से काफ़ी नंबर्स जो है ना, ये फज्ड अप नंबर्स हैं। ये कम है ना? जी बहुत ज़्यादा कम है। स्पेशली आप देखें कि प्रॉब्लम्स हैं। मैं तो बिल्कुल मैं वो बंदा हूँ जो कि आपको सीधा बैठ के बताऊंगा कि हाँ जी प्रॉब्लम ये है, मैंने ना छुपानी है ना उसको मैंने कोई स्वीट टॉक करनी है उसके ऊपर। जो प्रॉब्लम है वो प्रॉब्लम है। इसके लिए मैं आपको ये बताऊँ कि मिसिंग फैसिलिटीज़ के लिए, जब मैं मिनिस्टर बना था, मैंने पहले हफ्ते में कहा था मुझे बताओ कितने पैसे चाहिए इसको ठीक करने के लिए, सारे सिस्टम को। उन्होंने कहा $4 अरब चाहिए। $4 अरब? जी, नॉट $4 बिलियन। कितने मिले? ठीक है, आप तो उसमें से तो अभी तक कुछ नहीं मिला। मैंने प्राइम मिनिस्टर को भी बताया आज से 1 महीना पहले कि जी मुझे 2.5 साल पहले $4 बिलियन चाहिए थे, मुझे आज भी $4 बिलियन चाहिए। अगर इसको ठीक करना है, ये नहीं कि आगे के लिए और पैसे चाहिए होंगे। देखें एजुकेशन, एग्जिस्टिंग जो, हाँ एग्जिस्टिंग को सारे बिल्डिंग्स की अब आप बात कर रहे हो। बिल्डिंग्स, फर्नीचर, टॉयलेट्स, हर चीज, और उनके अंदर वो तो बाद की बात है ना, जो साइंस और IT लैब्स हैं, वो जो आप सोचें कि
پچھلی حکومتوں نے کیا کیا پبلک ایجوکیشن کے ساتھ کہ 2018 کے اندر آپ کو $4 ارب چاہیے صرف انفراسٹرکچر کو ٹھیک کرنے کے لیے. سو ابھی ہم اس وقت 1000 سائنس لیب بنا رہے ہیں نئی, 1000 کمپیوٹر لیبس نہیں بنا رہے ہیں, 2000 کلاس روم بنا رہے ہیں. یہ میجورٹی کام جو ہے انشاءاللہ تعالی جنوری تک ختم ہو جائے گا, جنوری 21 تک. اور یہ ہاں یہ آپ نے کہا تھا آئی تھنک 22 ڈسٹرکٹس میں کتنے میں ہو گیا ہے یہ 17 ڈسٹرکٹس میں 17 میں ہو گیا ہے ہو رہا ہے اس وقت ہو رہا ہے. جنوری میں سارا ختم ہوگا. ہر چیز کووڈ کی وجہ سے جو ہے نا ہم نے دیکھا ہے کہ بیکاز آپ ساری دنیا میں یہ پرابلمز آئی ہیں اور کووڈ کی وجہ سے we have come to the delays. منسٹری آف سائنس اینڈ ٹیکنالوجی کے ساتھ مل کے کر رہے ہیں یا آپ نہیں, ہم خود ہی کر رہے ہیں. خود ہی کر رہے ہیں, بٹ ان سے کوئی ہیلپ لیں گے؟ کوئی فیڈرل والے کرتے ہیں ہیلپ؟ نہیں, ابھی تک تو کوئی نہیں کرتے. سب کچھ آپ لوگ خود کرتے ہیں؟ میں خود جا کے پرائم منسٹر سے اس سلسلے میں مل رہا ہوں. And then he انشاءاللہ تعالی. And on this positive note, we'll take a short break. And we're back from the break. The New Deal 2018-2023. Okay, I'm just going to stop talking. آپ بتائیں. آپ بتائیں کہ آپ نے جو بڑے بڑے کام کیے ہیں, جو بہت اچھے کام کیے ہیں اور جو آلریڈی امپلیمنٹیشن جن چیزوں کی ہو. دیکھیں میں آپ کو بتاؤں, سب سے پہلے ایک پیک کا ایگزام ہوتا تھا 5ویں اور 8ویں کا. اب پیک کا ایگزام کیا تھا, 5ویں میں ٹیچرز کے اوپر ڈال دیا کہ آپ کا اچھا رزلٹ آئے گا تو آپ کو پروموشن وغیرہ سب چیزیں ملیں گی, بہت سارے اس کو ایڈ کر دیا. اس میں بچوں کو انہوں نے چیٹنگ کرانی شروع کر دی. اب آپ دیکھیں کہ 5ویں کے بچے کو اگر یہ بتا دیں کہ ٹیچر چیٹنگ کرا رہا ہے, چیٹنگ ٹھیک ہے, آپ اس بچے کو 5ویں جماعت سے 2 نمبر بنا رہے ہیں. وہ کہہ رہا ہے کہ میرا ٹیچر اگر کرا رہا ہے چیٹنگ تو چیٹنگ از اوکے ان لائف, چیٹنگ کے ساتھ کوئی پرابلم نہیں. ہم نے ایگزام ختم کر دیا. ہم نے کہا ضرورت نہیں, اپنی اسیسمنٹ بہتر کریں, کوئی ضرورت نہیں اس ایگزام کی. ہم اپنے بچوں کو تباہ کر رہے ہیں. یہ تباہی روک دی. خوش ہیں اس بات, بڑے خوش ہیں سارے کہ یہ ایگزام ختم ہوئے, ہم نے اسیسمنٹ بہتر کر دی. ایک اور چیز میں آپ کو بتاؤں, میرے جاننے والے میں کہتے ہیں جی ہم پڑھانے کے لیے دبئی گئے, انہوں نے کہا جی آپ کے پاس لائسنس ہی نہیں ہے تو آپ کیوں پڑھا رہے ہیں؟ ہم ٹیچر لائسنسنگ لے کر آ رہے ہیں, ڈاکٹر کا لائسنس ہے, لائر کا لائسنس ہے, تو ٹیچر کا لائسنس کیوں نہیں ہے؟ ہم ٹیچر لائسنسنگ یہیں پہ پیچھے قائد ہے. انشاءاللہ تعالی ہم لیجسلیشن اس پہ کر رہے ہیں. ٹیچرز کے پاس بھی لائسنس ہونا چاہیے تاکہ ان کو ایک عزت ملے, ایک معیار ملے, اور ہمیں بھی پتہ لگے کہ اسٹینڈرڈ پہ لا کے ان کو لائسنس دینا ہے, کس پہ نہیں دینا. سو دیز آر دا تھنگس. آپ دیکھنا کہ کس طرح ان سے فرق پڑتا ہے. آپ یہ بک دیکھیں, یہ ہم نے کل ایک بک اسکولوں میں بھجوا دی ہے. 50,000 بچے کے پاس یہ کل کتاب, جو کہ پرائیویٹ اسکول بچوں, یہ پرائیویٹ اسکول کے پاس بھی نہیں ہے. آپ اس کو کھولیں, آپ دیکھیں اس کے اندر, یہ دیکھیں اس کے اندر چیزیں, اینیملز, آپ کھول کے بک دیکھیں, اور اس کے اندر ہر چیز تصویر کے ساتھ انگلش میں اس کا لکھا, اور کوالٹی بھی کوالٹی. آپ یہ دیکھیں, میں نے اس کو بالکل اس طرح کر دیا, ٹھیک ہے, اس بک کو کچھ نہیں ہو. یہ دیکھیں, اس بک کو کچھ نہیں ہو, اور بچوں کے لیے کتنا آسان ہے یہ. سو آپ دیکھیں, یہ آج انٹرنیشنل اسٹینڈرڈ کی بک ہے, ہم نے فری دی ہے ٹو آور اسٹوڈنٹس, چھوٹے بچوں کو, اور اس میں 12 ڈفرینٹ کانسیپٹس ہیں. آپ اس کے اندر دیکھیں تصویروں کے ساتھ. آپ چینج کریں چیزوں کو, انٹرنیشنل اسٹینڈرڈ کی چیزیں. ہماری پرابلم کیا ہے اس ملک کے اندر, جب ہم کوئی فری چیز دیتے ہیں نا, ہم کہتے ہیں سب سے بری کوالٹی کی. تو جیسے وہ لیپ ٹاپس والا تھا, دیکھیں کہ 1,20,000 کا وہ لیپ ٹاپ گورنمنٹ نے لیا, جب اس کا حفیظ سینٹر سے پتہ کروایا وہ 25,000 روپے کا لیپ ٹاپ تھا. یہ نمبر 1 کتاب ہے, انٹرنیشنل کوالٹی کی, انٹرنیشنل اسٹینڈرڈز کی ہے, اور ہم فری دے رہے ہیں بچوں کو. جب دیں اپنے بچوں کے لیے, اپنے فیوچر اس ملک کا, ان کو بیسٹ چیز دیں, ورنہ کوئی ضرورت نہیں اس طرح کی چیزیں. آلریڈی آپ لوگوں نے ٹیکسٹ بکس وغیرہ چینج کچھ کی ہے؟ دیکھیں ہم نے کیا, ان کے اندر چیزیں کافی ڈالی ہیں. میں سمجھتا ہوں کہ ہمیں اور چیزیں ڈالنی چاہیے. ابھی تک ہم چاہتے ہیں کہ اس کے اندر ٹریفک ہو, بچوں کو ٹریفک کے رولز کا پتہ لگے, کلینلینس کا بیچ میں ہونا چاہیے. یہ ضروری چیزیں جو تربیت کی طرف جاتی ہیں بچوں کی. سو وہ چیزیں بیچ میں ہم ڈال رہے ہیں آہستہ آہستہ انشاءاللہ تعالیٰ. ایک دم آپ ساری چیزیں نہیں ڈال سکتے. انصاف اکیڈمی, انصاف اکیڈمی ایک نیا کانسیپٹ ہے جو میں انشاءاللہ تعالیٰ, اس پہ ہماری ساری میٹنگز ہو گئی ہیں, اس پہ کام شروع ہو گیا. اتنا اکیڈمیز کا کلچر ہے. صبح ٹیچر پڑھاتا نہیں ہے, کہتا شام کو بیٹے میری اکیڈمی میں آنا, میں تمہیں پڑھاؤں گا. پیسے وہ ماں باپ صبح بھی دے رہے ہیں, شام کو بھی دے رہے ہیں. اب اس میں ایشو کیا ہے, ٹیچر پڑھا نہیں رہا, بچہ شام کو جا رہا ہے, ماں باپ کو پتہ نہیں اکیڈمی جا بھی رہا ہے نہیں جا رہا, کیا کر رہا ہے. سو ایک خان اکیڈمی کا کانسیپٹ ہے امریکہ کے اندر. تو میں اسی لائنز کے اوپر انشاءاللہ تعالیٰ, اور اس سے بھی بہتر ہم کوشش کریں گے, لیکچرز بیسٹ ٹیچرز کے ساتھ 9ویں 10ویں 11ویں 12ویں
9, 10, 11, 12 के लेक्चर्स 5 सब्जेक्ट्स के, केमिस्ट्री, फिजिक्स, बायोलॉजी, मैथ एंड कंप्यूटर साइंसेस। The most important subject. ये सब्जेक्ट्स के बेस्ट लेक्चर्स होंगे टीवी पे। हर लेक्चर के बाद क्विज होगा, टाइम्ड क्विज होगा, ताकि बच्चा किताब ना खोल सके और अगले पेज पे भी ना जा सके। अगले चैप्टर पे भी ना जा सके। सो आप देखना कि इंशाल्लाह ताला ये फ्यूचर होगा एकेडमी। ये कब तक मैं सिर्फ इंटरेस्टेड हूं इम्प्लीमेंटेशन। 1 साल, मुझे 12 महीने चाहिए। ये 9th जो है वो इंशाल्लाह ताला 6 से 8 महीने में हो जाएगी शुरू, हमारा पहला फेज जो है। 12 जो है वो इंशाल्लाह ताला हमारी कोशिश है विद इन 1 ईयर ये पूरी चीज चलेगी। अब आप देखें कि बच्चा, अगर माँ बाप साथ बैठे, मेरा बच्चा साथ बैठा, मैं कहता हूँ अच्छा तुमने लेक्चर सुन लिया, दिखाओ मुझे क्विज का तुम्हारा रिजल्ट क्या है, फेल हुआ है दोबारा पढ़ो। बच्चा फ्री लेक्चर 100 दफा सुन सकता है। एकेडमी आप जाके पैसे दे रहे हैं, एक दफा लेक्चर सुन रहे, आपको समझ आ रही है नहीं? इसकी एक्सेसिबिलिटी कैसे होगी? हर एक के फोन में होगा। फॉर द वास्ट मेजॉरिटी ऑफ पीपल जिनके पास फोन्स नहीं है। देखिए, आप कभी भी ये सोच के चीज नहीं शुरू करते कि सबके पास नहीं होगी। आप एक चीज शुरू करते हैं, इंशाल्लाह ताला ये तो अगले 10 साल के लिए 20 साल का प्रोग्राम। बट शायद आपकी एफर्ट्स की वजह से हो सकता है कि ये जैसे ब्रॉडबैंड सर्विसेज हैं, ये सारा कुछ भी चीपर हो जाए, इनकी एक्सेसिबिलिटी हो जाएगा। आपने देखा कि पहले फोन की क्या प्राइस होती थी, अब क्या फोन की प्राइस है। पहले फोन कॉल की क्या प्राइस होती थी, अब क्या है। पहले इंटरनेट की क्या प्राइस होती थी और अब क्या है। सो आई मीन दिस इज द फ्यूचर व्हाट वी आर टॉकिंग अबाउट। एंड आल्सो एज आई सेड इन द बिगिनिंग कि बहुत ज़्यादा फोकस है कि हमारे टीचर्स और हमारे बच्चे वो कॉर्पोरल पनिशमेंट वाला, पहले बिल्कुल शुरू में वो कसूर वाला बच्चा, यू वेंट एंड मेट हिम एंड यू टॉक टू हिम एंड, और वो वर्ड्स थे कि मैंने उसके साथ उसका बेस्ट फ्रेंड बन के बात की एंड उसने मुझे ट्रस्ट किया और मुझे आई थिंक रिजवान था बच्चे का नाम। एंड और उसके बाद दिस केप्ट हैपनिंग और यू ऑलवेज टुक अ स्टैंड और बोले। और आप देख लें पिछले मेरे ख्याल से 1 साल में कोई ऐसा फर्क पड़ गया उससे। देखिए फर्क तब पड़ेगा जब ऊपर वाला बंदा सही डिसीजन लेगा, तो फर्क नीचे वाले उसे नहीं पड़ने लगा। जब हमने स्ट्रिक्ट एक्शन लिया, हमने लोगों को जेल तक भिजवाया कॉर्पोरेट पनिशमेंट पे, मैंने उसको फॉलो अप किया उनके पेरेंट्स के साथ, और पुलिस ने बड़ा अच्छा काम किया इसके अंदर। सो इसलिए जब तक आप सख्त एक्शन नहीं लेंगे, जब तक आप मिसाल नहीं बनाएंगे, करना बहुत इम्पोर्टेंट है। फॉलो अप के साथ इट्स ऑल अबाउट द फॉलो अप। यू हैव दिस थिंग कि अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंसेस में यू ऑलवेज मेक दिस स्टेटमेंट कि मैं ये कह रहा हूँ एंड आई एम गोइंग टू डू दिस, और मैं ना किसी की मैंने धमकी सुननी है, ना मैंने किसी प्रेशर है मेरे ऊपर। बट फिर आते हैं लोग, डू यू गेट अ बैकलैश? देखिए मेरे ऊपर जीरो प्रेशर है। मेरे महकमे वाले प्रॉब्लम मेरे से बड़े सख्त तंग है ना, तंग होंगे, जरूर होंगे कि क्योंकि मैं बड़ा मुझे है कि काम होना चाहिए और काम करना पड़ेगा। जिसने नहीं करना वो खुद ही छुट्टी लेके चला जाए 2-3 साल की और, क्योंकि 3 साल और मैं यहाँ पे हूँ। सो 3 साल की छुट्टी लेके चला जाए, क्योंकि काम करना पड़ेगा। काम नहीं करेंगे तो मैं उनके 3 साल है इंशाल्लाह ताला। पीडीएम वालों की कोशिशें कामयाब नहीं, अगले 5 साल भी हमारे इंशाल्लाह ताला। यू कीप सेइंग दैट। आप देख लें किन को इन चोरों को लेकर आना है वापस, किसको लेकर आना है। कल प्राइम मिनिस्टर ने एक नया वर्ड यूज किया, जेब कुतरे, दे वेरी अनहैप्पी अबाउट इट। इनके लिए जो भी लफ्ज इस्तेमाल करेंगे वो कम है जो उन्होंने इस मुल्क के साथ अच्छा नहीं, ओके, कमिंग बैक टू चिल्ड्रन, मुझे ये बताएं कि अब आपका पूरे जो 36 डिस्ट्रिक्ट्स हैं, यू बीन कॉन्स्टेंटली इन टच विद देम पहले दिन से। अभी जब आप उनसे बात करते हो तो आपको बताते हैं कि उनके एरियाज में, स्कूल्स में फ़र्क पड़ गया है? देखिए मैं आपको कुछ तस्वीरें अगर दिखाऊं ना डिफरेंट रूरल एरियाज के स्कूल्स की, आप परेशान हो जाएंगी कि इतने खूबसूरत भी स्कूल हो सकते हैं। आपको लोगों को इनकरेज करना पड़ता है, आपको लोगों को एफर्ट लगानी पड़ती है, आपको उनको सपोर्ट करना पड़ता है कि बेहतरी की तरफ चीज़ें जाएं। मुझे लोग तस्वीरें भेजते हैं पब्लिक स्कूल्स की, आप सोच भी नहीं सकती कि वो इतने खूबसूरत कर दिए। बिल्कुल। सो इसलिए अगर इससे फ़र्क पड़ा दैट यू हैव बीन, ये कम्युनिकेशन का दरवाज़ा खुला रखा है कॉन्स्टेंट, वो खुली कचहरी से शुरू होकर उसमें जो आप खुली कचहरी करते हो वो सिर्फ एजुकेशन के इश्यूज हैं या कंस्टिट्यूएंसी के सारे? उसके लिए कोई भी आ सकता है। हर फ्राइडे को मैं करता हूँ। मैंने कोविड की वजह से बंद की थी, अब दोबारा शुरू की। एजुकेशन वाले आते हैं? एजुकेशन वाले पूरे पंजाब से लोग आते हैं। आई मीन पूरे पंजाब से। आप वहाँ पे आके जब वो आपसे मिलते हैं, आप कहते हैं कहाँ से आए हैं, कोई भक्कर से आया हुआ है, कोई मियाँ वाली से आया हुआ है, कोई रहीम यार खान से आया हुआ है, कोई अटक से आया हुआ है। एंड यू आर सरप्राइज कि उनको कैसे पता लग गया कि हर जुमे को मैं बैठ रहा हूँ और वो इतनी दूर से आ गए। इंस्टेंट सॉल्यूशंस हैं। ओ एब्सोल्युटली। अदर देन के कोई ऐसे केसेस होंगे जिनमें होती है, कहीं आप कर सकते हैं, कहीं आप नहीं कर सकते, मगर आप उनको समझा तो दें, उनकी बात सुन तो लें। तो ये पहले था
इससे पहले वाली गवर्नमेंट्स का कोई ओपन डोर इससे पहले पॉलिसी वाली थी गवर्नमेंट की सिर्फ ये एफर्ट थी कि पब्लिक स्कूल तबाह हो जाए, जिसमें वो तो खैर दैट्स आई थिंक दैट्स प्रीटी ऑब्वियस, वो सारा वरना इन हालात में हमारी एजुकेशन न होती जिस हालात में आज है। वो सारा कुछ। और ऑपोजिशन पे हम लेंगे एक छोटा सा ब्रेक, और ब्रेक के बाद आके हम बात करेंगे कि पीडीएम क्या करना चाहते हैं। And we back from the break. So PDM, you have given, आपका है या पता नहीं किसका बनाया हुआ है, आप क्या कहते हैं PDM को? ये है जी पाकिस्तान डाकू मूवमेंट। क्यों? क्या मुझे डाका बताना मारा? पड़ेगा वाकई हाँ, में, क्यों डाका मुझे मारा? बताना क्या डाका पड़ेगा मारा? हाँ। जो इन्होंने इस मुल्क के साथ किया है, जो तबाही फेरी है इस मुल्क की, जिस तरह लूटा गया है, पापड़ वालों के पास पैसे, ड्राइवरों के अकाउंटों में अरबों रुपया, मनी लॉन्ड्रिंग की है, टीटियां लगाई हैं, पता नहीं क्या क्या नहीं किया, और जो प्रोजेक्ट किया है वो सिर्फ इसलिए किया है क्योंकि उसमें पैसा था। भैया आप मेरे से पूछें, अब मैंने 2.5 अरब की करप्शन जो बंद की, एक ऐप बना के मुझे 1 रुपया नहीं खर्चा। ऐसा काम उन्होंने कोई नहीं करना था जिसमें पैसे नहीं बनते। क्यों आपको बड़ी बड़ी चीजें नजर आती हैं? बड़ी बड़ी चीजें, ये जो ऑरेंज ट्रेन की जरूरत थी कोई ये अगर आप 200 अरब प्लस जो लगाया, ये आप एजुकेशन पे लगा देते, आपके सारे स्कूल ठीक हो जाते। आप हेल्थ केयर पे लगा दो, एजुकेशन पे लगा देते। मैं तो सिर्फ अपनी एग्जांपल दे रहा हूं, यही अरबों रुपए आप लगा देते, आपने 2 लाख बंदे के लिए ट्रेन बना दी। But interestingly 2013 में the first time you became an MPA, this is your second term, मुझे अभी तक I still remember that video के रिजल्ट के बारे में कोई इशू था। कौन से रिजल्ट? जब 2013 का कोई इलेक्शन था ना? जी जी जी। नो, बिकॉज इनको ये ना कि ये इलेक्शंस खराब हैं और पिछले इलेक्शंस ठीक थे। बिल्कुल, तो यू एक्चुअली एक्सपीरियंस दैट। क्योंकि वो 2013 में धांधली नहीं हुई थी, क्योंकि ये जीत गए, 2018 में हार गए, इसलिए धांधली हुई। बट यू वर वन ऑफ दोस फ्यू पीपल जो लाहौर में जीते थे पीटीआई के। बिल्कुल। तो अच्छा, और 2014 में यू वर वन ऑफ दोस पीटीआई पीपल जिनको मार भी पड़ी थी। बिल्कुल। जब हमारा वो धरना चल रहा था, तो हमारा लाहौर में जो धरना था वो लिबर्टी के राउंड अबाउट पे था, तो वहाँ पे मेरे ख्याल से मुझे 100 पुलिस वाला था, या कम से कम 100 था। क्या था? कुछ भी नहीं, मैं खड़ा हुआ था और वो कह रहे थे यहाँ नहीं आपने करना, यहाँ नहीं बैठना, यहाँ से हिले। मैंने कहा मैंने तो नहीं कहीं जाना, सो इसलिए फिर आमना सामना हो गया। I saw the video, वो आप लोगों को मार रहे थे। हाँ, मुझे तो बड़े डंडे पड़े थे, असली डंडे पड़े थे। सही पुलिस वाले। नहीं, सो मुझे ये नहीं, अगले दिन मुझे पता लगा जब मैंने नील देखे ना सारे जिस्म के ऊपर, और वो स्पेशल एक गोल नील होता है डंडे का, ठीक है, नेवी ब्लू, इसी कलर का, जिस कलर का मैंने शलवार कमीज पहना हुआ है, इस कलर का वो नील आपको गोल हर बॉडी पे सारे। मेरा क्या कहने का मतलब ये, यू हैव एक्चुअली सीन इट ऑल। I have experienced नहीं कि it वो all. धांधली वाला और उसके बाद मार वाला और उनकी ये बातें। So where do you think they are going with this? ये अभी जो आजकल इतनी कंट्रोवर्शियल, नहीं इससे पहले के, क्योंकि जो प्राइम मिनिस्टर जो लैंग्वेज जो इस्तेमाल करते हैं उस पर तो मैं तो खैर आई डू टेक ऑब्जेक्शन टू दैट कि ऐसे वर्ड्स नहीं बोलने चाहिए, जेब कुतरे और ये डाकू, और क्योंकि सारे तो डाकू और सारे चोर और सारे जेब कुतरे तो नहीं है ना। तो आप लोग नहीं, सारे तो नहीं, खुदा का वास्ता, नहीं, आप लोग सारे मेजॉरिटी है, आप लोग सारे के सारे मेजॉरिटी है, आप सारे फरिश्ते हैं और वो सारे के सारे। हम सारे फरिश्ते नहीं हैं, तो मैं आपको ये बता रहा हूँ, मगर वो सारे चोर हैं, मेजॉरिटी चोर है। अच्छा बात सुन, मैं आपको सिर्फ बताऊं, इनका कोई इंटरेस्ट नहीं है पाकिस्तान अवाम के अंदर। इनको सिर्फ महंगाई एक चीज मिल गई है, इंशाल्लाह ताला वो भी आप देखना 3, 4, 5 महीने के अंदर सेटल डाउन सब चीजें कर जाएंगे। उससे कम अरसे में सुना है। आप ये देखना कि इनको सिर्फ और सिर्फ अपने पैसे का है कि हम उसको बचा लें किसी तरह, हम अपने आप को जेल से बाहर रखें, हमें कोई एनआरओ मिल जाए। अगर इनका कोई इंटरेस्ट होता पाकिस्तान अवाम के साथ, तो इस मुल्क का ये हाल ना करते जो कर गए। अगर इनको कोई ख्याल होता पाकिस्तानियों का, तो एजुकेशन डिपार्टमेंट का, मैं एक सिर्फ एग्जांपल दे रहा हूं, मैं 50 में से आपको एक एग्जांपल दे रहा हूं कि एजुकेशन डिपार्टमेंट पब्लिक का ये हाल ना करके जाते जो ये कर गए। इसलिए अगर आप समझ रहे कि जी ये बड़ा लोगों के लिए बाहर निकले, ये आपकी सबसे बड़ी भूल है। ये जब आप स्टेज पे देखते हैं एक एक शक्ल, इन्होंने किया क्या इस मुल्क के साथ? तो आपस में भी नहीं बनते। मैं कह रहा हूं इन्होंने जो किया इस मुल्क के साथ, कोई मुहिब्बे वतन इंसान कर ही नहीं सकता। मुहिब्बे वतन जो पाकिस्तानी है वो कभी भी इस मुल्क के साथ वो नहीं करेगा जो ये लोग मिलके जो स्टेज पे खड़े हैं ये सब कर गए। अगर हाइपोथेटिकली इफ यू वर इन द ऑपोजिशन राइट नाउ,
اگر آپ کو آپ سمجھتے کہ گورنمنٹ بہت برا کام کر رہی ہے اور مہنگائی بہت ہے اور ایشوز بہت ہیں, لیٹس جسٹ سے کہ میں نے تو 10 سال opposition آپ میں نہیں, گزارے. آپ کیا کرتے ہیں, آپ کا کیا, یہ لوگ جو کر رہے ہیں, آپ a lot of people object to that, آپ کیا کرتے ہیں اگر آپ دیکھیں ہم نے تو 10 opposition میں سال ہوتے؟ آپ کو کر کے دکھایا. آپ لوگ بھی آپ تو پچھلے 2 آپ سال بھی سے تو کہتے تھے وہ پھاڑ دو. آپ مجھے بتائیں کہ ہم نے 4 حلقے مانگے, ہم نے کہا 4 حلقوں میں دھاندلی ہوئی ہے, ٹھیک ہے جی, 4 میں ہوئی تھی کہ نہیں, وہ 4 میں پروف ہو گیا, ٹھیک ہے. ہم نے ان سے کہا کہ الیکشن میں پرائم منسٹر نے کھڑے ہو کے نیشنل اسمبلی میں کہا جس دن الیکشن کا پہلے دن وہ آئے کہ بتا دو کون سے حلقے کھولنے ہیں, میں تیار ہوں. کوئی نہیں بتایا, کچھ نہیں کیا. 17 پیٹیشنز آپ کی اور آئی تھنک 13 ان کی ہیں آج کے دن آپ تک. یہی تو میں کہہ رہا ہوں کہ دیکھیں آج ان کو بیٹھے بیٹھے جب ہر طرف سے ان کو پتہ لگ گیا نا کہ ان کو این آر او نہیں ملنا, انہوں نے کہا جی سارے کٹھے ہو جاؤ نہیں تو سارے مارے جائیں گے. وہ سارے کٹھے ہو گئے اور عمران خان صاحب نے یہ کہا کہ جب میں ان کے پیچھے آؤں گا یہ سب آپ کو کٹھے نظر آئیں گے. کتنی وہ سچ بات. By the way, he said this in 2011. لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ آج کل کی بات ہے. نہیں, یہ تو بہت پرانی بات. یہ جب ہم جلسے میں تھے, جب آپ کو یاد ہے 2011 میں he said کہ جس دن ان کا وہ شروع ہوگا, اکاؤنٹیبلٹی شروع ہوگی تو یہ سب اکٹھے ہوں گے. ایک سٹیج پہ جب آپ دیکھتے ہیں, مجھے تو ہنسی آتی ہے ان کو دیکھ کے کہ ان کو شرم نہیں آتی. اور اس مولانا کو لا کے آپ اگر گوگل کریں نا مولانا ڈیزل لکھ کے تو اس کی تصویر آ جاتی ہے. کیسی زبردست بات ہے. اچھا, we are not going to گوگل پہ آپ لکھیں. میں پریشان ہو گیا کہ میں نے مولانا فضل الرحمانی لکھا, میں نے مولانا ڈیزل لکھا گوگل پہ اور وہ مولانا کی تصویریں آ گئی. Okay, I am going to object to that. مسئلہ یہ کہ coming back میں تو آپ کو صرف facts بتا to the last few minutes of the show, مجھے یہ بتائیں زبان کچھ خراب نہیں ہوتی جا رہی پارلیمنٹیرینز کی؟ پنجاب میں بھی نیشنل اسمبلی میں آپ دیکھتے ہیں جو نا جب وائٹ ہیڈ بندے اور عورتیں اور وہ آپس میں جو گفتگو کرتے ہیں دونوں سائڈ سے, آپ لوگوں کی پنجاب اسمبلی میں تو میں نے 1-2 دفعہ وٹنس بھی کیا, آپ اپنے طور پہ یہ ڈاکو اور لٹیرے اور چور اور جیب کو چور ہے تو چور کو اور ڈیزل اور وہ جو آپ لوگوں کے بارے میں ڈیزل ہے تو ڈیزل کو کیا کہیں گے آپ؟ کوئی اور لفظ بتا دیں میں وہ یوز کر لیتا ہوں. اگر چور کی جگہ آپ مجھے کوئی اور لفظ بتا دیں میں وہ یوز کر لیتا ہوں. اگر کرپٹ کی وجہ سے کوئی اور لفظ ہے یا ڈاکو کے علاوہ کوئی اور لفظ ہے. چور اور ڈاکو دو بالکل فرق چیزیں ہیں. آپ لوگوں کی ڈکیتی کی ہے, چوری بھی کی ہے اور ڈکیتی بھی کی ہے, دونوں چیزیں. جی جی بالکل, چوری بھی کی ہے ڈکیتی بھی کی ہے. آپ لوگ ان کو ان سے بات نہیں کریں گے. کیا بات کریں گے؟ آپ نے ان کے ساتھ بات ملک کے لیے. ہم تو کہہ رہے ہیں پیسے دے دو ہم سب کچھ ٹھیک ہو جائے گا. نہیں تو جنہوں نے نہیں پیسے لیے آپ لوگ اپوزیشن کے ساتھ مل کے اپنے کام نہیں کرنے. اب یہ کیا میرے سے سوال؟ میں تو آپ سے پوچھ رہا ہوں, آپ کہہ رہی جنہوں نے نہیں لیے, مجھے تو نہیں پتا کس نے نہیں لیے. بھائی بہت سارے ایماندار لوگ آپ بتا دیں. I don't know, اب نام میں کیا بتاؤں جو وہ. میں تو آپ سے پوچھ رہا ہوں, میں تو کہہ رہا ہوں سب نے لیے. پھر میں جن کا نام نہیں لوں گی وہ کہیں گے کہ ہمارا نام کیوں نہیں لیا. بالکل, اس لیے اس طرح نہ جائیں. دیکھیں ایک پارٹی کیا جو بنتا ہے نا امیج, وہ بنتا ہے ان کے لیڈر سے شروع ہو کے اینڈ دین اٹ گوز آل دی وے تھرو. جب آپ کا لیڈر ہی چور ہو نا تو پھر وہ آپ سب کو اس بلینکٹ میں آنا پڑتا ہے, کیونکہ وہ بلینکٹ آپ سب کے لیے. پھر اگر آپ دیکھیں عمران خان صاحب ایک امیج کے ساتھ ہیں, ہمیں پتہ ہے, ساری دنیا کو پتہ ہے, مجھے نہیں پتا, آپ کو بھی نہیں, سب کو پتہ ہے ہمیں. سو وہ سب کو ایک بلینکٹ کور ملتا ہے انلیس کوئی پکڑا جائے بیچ میں سے, ٹھیک ہے نا جی, کرتے ہوئے. اور میں نہیں کہہ رہا جس طرح آپ نے کہا ہمارے پاس بھی سارے فرشتے نہیں ہیں, بٹ دا تھنگ از جب آپ کا لیڈر ہی چور ہو تو بلینکٹ کیا ہے, they're all like that. کیونکہ میں کیوں سپورٹ کروں گا ایک لیڈر کو جس نے اس ملک کو تباہ کیا, جس نے اس ملک کو بینکرپسی پہ لے آیا, جس نے اس ملک کے ادارے تباہ کر دیے, جو اب الطاف حسین بن گیا ہے اور الطاف حسین بن کے وہ وہاں سے تقریریں کر رہا ہے اس ملک کے اداروں کے خلاف. نہیں خدا وہ الطاف حسین بنے, وہ بنا ہوا ہے. اچھا آپ سمجھتی وہ الطاف حسین نہیں بنا؟ الطاف حسین اس اداروں کے خلاف بات کرتا تھا کہ نہیں, اسی طرح لنڈن میں بیٹھ کے جو یہ کر رہا ہے اس وقت. آپ مجھے صرف یس اور نو میں جواب دیتے. ہاں کرتا تھا بس. He is the new Altaf Hussain. Well, I'm not going to give him any title, but I wish we could have continued this conversation. ابھی تو آپ صحیح وہ جوش, مگر مجھے نہیں سمجھ آ رہی کہ آپ اس میں سے کتنی باتیں سنائیں گی کتنے نہیں سنائیں گی. ساری کی ساری آئیں گی, فکر نہ کریں. مجھے نہیں, آپ کے پروڈیوسر کی مجھے اس سے نہیں لگ رہا, ان کے ایکسپریشن جو شیئر وہ پتہ نہیں لگ رہا ہے کہ چلائیں گے. ایسی کوئی بات نہیں ہے, ہم کو کچھ سینسر نہیں کرتے, بٹ وہی میں نے کہا جذبے سے آپ اب جتنے جذبے سے اب بولے ہیں پولیٹیکل, کیونکہ میں پہلے ایک پولیٹیشین, اس کے بعد میں ایجوکیشن منسٹر. But anyway, thank you so much for talking to me the way you always talk honestly اور دل سے جو بات کرتے ہیں. And see you next week on آپ تک with مہر طارق.